अस्सलाम वालेकुम। इश्क मुर्शद की गुज़िश्ता एपिसोड तो बहुत ही इंटरेस्टिंग थी। इश्क मुर्शद के फैंस के लिए तो वो एक तोहफा थी, जिस बात का हम इतने एपिसोड से इंतज़ार कर रहे थे, बल्कि दो बातों का। एक बात ये थी कि शामिर की हकीकत कब शिब्रा पे खुलेगी, वो खुल गई। अब हमें इस चीज़ का इंतज़ार था कि शिब्रा और शामिर की शादी आखिर कैसे होगी, और फाइनली शिब्रा और शामिर की शादी हो गई। शामिर और शिब्रा बहुत ही क्यूट लग रहे होते हैं। खास तौर पे शिब्रा जब ये डायलॉग बोलती है कि अच्छे लग रहे हो गरीब आदमी, तो आगे से वो कहता है कि अब मैं दुनिया का अमीर तरीन आदमी हूँ, क्योंकि वो शिब्रा को पा चुका है। फाइनली वो दोनों उन खुशनसीबों में शामिल हो गए जिन्होंने अपनी मोहब्बत को हासिल कर लिया। लेकिन नाजरीन, जिंदगी में सब कुछ इतनी आसानी से नहीं मिल जाता। अभी इस ड्रामे में बहुत से ट्विस्ट बाकी हैं, और आगे शिब्रा और शामिर के साथ क्या होने वाला है, इनकी फूलों जैसी जिंदगी में कौन तूफान लेकर आएगा, इन सभी बातों को हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले नाजरीन, सलमान साहब के साथ हमें जितनी शिकायतें थी इस एपिसोड में खत्म हो गई। सलमान साहब ने हकीकी वालिद का किरदार अदा किया है, और उनके डायलॉग बहुत ही जबरदस्त और पावरफुल थे। अगर आपने गौर से सुने हो तो उन्होंने कहा था कि वालिदैन को मरने का डर नहीं होता, बस इस चीज़ का डर होता है कि उनके बाद उनकी औलाद के साथ क्या होगा। और जैसा कि मैंने पहले रिव्यूज़ में बताया था कि सलमान साहब इसी चीज़ से डर रहे होते हैं कि शादी तो हो जाएगी इसकी, लेकिन इसको फेस तो सबको करना है ना उस घर में, तो ये कैसे फेस कर पाएगी। लेकिन आखिर बेटी की मोहब्बत में वो उसके आगे घुटने टेकने पे मजबूर हो गए। लेकिन नाजरीन, शामिर का वालिद तो बहुत ही क्रिमिनल माइंडेड है। अगर उसको अपने बेटे से मोहब्बत होती तो महरीन के वालिद के साथ वो ये बातें कभी ना करता कि इस शादी को अब होने से हम नहीं रोक सकते। हाँ, इस शादी को आगे चलने से तो रोक सकते हैं ना। यानी ये खुद ही उनको ये दावत दे के जाता है कि मैं अपने बेटे की शादी कर रहा हूँ, आप बाद में इसमें कोई ना कोई टांग फंसा के इस शादी को खत्म करवाना। कैसा बाप होता है वो, अपने ही बेटे के खिलाफ साजिशें कर रहा होता है। तभी तो सलमान अहमद इसको कह के जाता है कि मुझे तो अपनी बेटी से बहुत मोहब्बत है, तुम फैसला करो कि तुम्हें अपने बेटे से कितनी मोहब्बत है। तो चूंकि शामिर के सामने सलमान साहब आए होते हैं, तो उसने अपने वालिद से पूछना तो होता है कि वो क्या कह के गए, तो इसलिए यहाँ पे उसके लिए छुपाना मुश्किल होता है। सलमान साहब उसे ये भी धमकी देते हैं कि अगर तुमने ये बात ना मानी तो मैं सारी बातें शामिर को बता दूंगा। हाँ, अगर तुमने ये बात तस्लीम कर ली, यानी कि शिब्रा और शामिर की शादी, तो मैं सारी जिंदगी के लिए ये बातें कभी किसी को बताऊंगा कि तुमने मेरे साथ क्या किया। तो इन बातों के बाद दाऊद को आखिर मानना ही पड़ता है, और आखिरकार हमारे शिब्रा और शामिर एक हो जाते हैं। लेकिन नाजरीन, मैं सिर्फ ये कहना चाहती थी कि जिन दो बातों का हमें इंतजार था इस ड्रामे के अंदर, वो थोड़ी फीकी नहीं थी। मेरा मतलब है, पहली बात ये कि हमें इंतजार था कि जब शिब्रा पे हकीकत खुलेगी तो वो क्या रिएक्ट करेगी। लेकिन नाजरीन, कुछ भी नहीं। शिब्रा ने तो नॉर्मल लिया। चलो खैर, हमने इसको ये लिया कि शिब्रा को शामिर से बहुत मोहब्बत थी, उसने उसकी सारी गलतियां माफ कर दी। लेकिन शिब्रा और शामिर की शादी, इसका तो हम सबको बहुत इंतजार था। तो इन्होंने किस टाइप की शादी दिखाई। शिब्रा ख्यालों में खुश हो रही होती, अगले ही लम्हे वो शामिर के बेडरूम में होती है। थोड़ा शादी का इवेंट तो दिखाते, उसी फंक्शन में महरीन भी आती और वो कोने में जल कुड़ रही होती, तो हमें कितनी खुशी महसूस होती। इससे तो अच्छी सुकैना की शादी थी। चले खैर, शिब्रा और शामिर एक हो गए। लेकिन नाजरीन, यहाँ पे दी एंड नहीं हुआ। अगर शिब्रा और शामिर की शादी ही सारा मकसद होता तो यहाँ पे कहानी का एंड हो जाता। ये शादी कुछ एपिसोड पहले इसलिए करवाई गई है कि इसके बाद ट्विस्ट आने बाकी हैं। आगे आने वाली कहानी पे बात करने से पहले हम शिब्रा और शामिर की वो सिंधी शादी की रसूमात की तारीफ जरूर करेंगे। दोनों बहुत ही क्यूट लग रहे थे, और वो सारी रसूमात भी बहुत प्यारी थी। अब हम बात करेंगे कि आगे कहानी में क्या होगा। हो सकता है कुछ लोगों को ये कहानी बोर लगी हो। मेरा मतलब है कि शिब्रा और शामिर की शादी ही तो ड्रामे का एम था, तो वो हो गई या बैंड करें, लेकिन ऐसा नहीं है नाजरीन। अभी काफी सारे ट्विस्ट बाकी हैं। अब आगे कहानी में होगा ये, दाऊद अली खान ने ये शादी करवा तो दी होती है, लेकिन वो मुकम्मल तौर पे एक बदनीयत इंसान होता है, उसकी नीयत में खोट होता है। और दूसरी तरफ महरीन के वालिद ने भी अपनी बेटी को कह दिया है कि मैं शामिर को तुम्हारे कदमों में झुका के रहूंगा। तो यही लोग हैं जो शिब्रा और शामिर की जिंदगी में मुसीबतें लेकर आएंगे। नेक्स्ट एपिसोड से दाऊद अली खान बीमारी का नाटक कर लेगा और शामिर को पार्टी का चेयरमैन बना देगा, क्योंकि वो जानता है कि शिब्रा अपने वालिद की तरह है,
اور سیاست میں تو سب کچھ چلتا ہے۔ وہ یہ چاہتا ہے کہ جیسے ہی شامیر ساری سیاسی سرگرمیاں شروع کرے تو شبرا اور اس کے اختلافات شروع ہو جائیں اور وہ سب مل کے ان اختلافات کو اتنا بڑھا دیں کہ آخر وہ دونوں الگ ہو جائیں۔ نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ یہ بھی دیکھو گے کہ شامیر داؤد علی خان کو کہتا ہے کہ آپ کی طبیعت خراب ہے تو آپ فکر نہ کریں، میں پارٹی کے سارے انتظامات سنبھال لوں گا، آپ مجھے بس بتا دیں کہ کرنا کیا ہے۔ تو اس کا والد اسے بولے گا کہ پارٹی کے لوگ بہت زیادہ بھڑکے ہوئے ہیں اور لوگ ہماری پارٹی سے متنفر ہو رہے ہیں، آگے الیکشن بھی ہونے والے ہیں، تو تم لوگوں کی نفرت کم کرنے کی کوشش کرو۔ تو اس کے لیے شامیر ایک جلسہ کرے گا اور جلسے میں وہ بولے گا کہ ہم نے لوگوں کے لیے بہت سارے اچھے کام بھی کیے ہیں، اور داؤد علی خان نے یعنی اس کے والد نے جو بھی ماضی میں کیا ہے وہ سب لوگوں کی بھلائی کے لیے کیا ہے۔ آپ کو دکھایا جائے گا کہ شامیر کی یہ تقریر شامیر کے پرانے آفس کے کولیگز جب وہ غریب تھا، سلمان صاحب اور اس کے گھر والے یعنی کہ پوری دنیا دیکھ رہی ہوتی ہے۔ یہ باتیں سلمان صاحب کو اور شبرا کو اچھی نہیں لگتی۔ جیسے ہی شامیر یہ ساری سیاسی سرگرمیاں اور اس طرح کی باتیں جلسوں میں کرتا ہے، اپنے باپ کو بڑھا چڑھا کے جلسوں میں پیش کرتا ہے جیسا کہ سیاسی طور پہ ہوتا ہے، تو شبرا اس سے کٹی کٹی رہنے لگ گئی ہوتی ہے، بالکل چپ چپ سی۔ شامیر یہ بات بالکل نہیں برداشت کر سکتا ہوتا ہے۔ ناظرین، لوگوں کی تو یہی ڈیمانڈ ہے کہ اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہونی چاہیے، تو چونکہ اس ڈرامے کی بہت ساری شوٹنگ لوگوں کی ڈیمانڈ پہ بعد میں کی گئی ہے، تو ہو سکتا ہے اس ڈرامے کی اینڈنگ بھی چینج کر دی ہو۔ پہلی اینڈنگ میں تو شامیر کو اینڈ میں مرنا ہی تھا، ہو سکتا ہے لوگوں کی شدید ڈیمانڈ پہ شامیر کو نہ مارا جائے، اینڈ میں وہ بچ جائے، لیکن ایسا ہوگا ضرور، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا۔ جتنی بھی سازشیں کر لیں، جو بھی کر لیں، شامیر اور شبرا کو کوئی بھی الگ نہیں کر پائے گا۔ شامیر شبرا سے بولے گا کہ اگر تم چاہتی ہو تو میں یہ سیاست اور یہ پارٹی بھی چھوڑ دوں گا۔ شبرا کے ناراض رہنے پر وہ اپنی ماں کی قبر پہ ہے اور اپنی ماں سے مشورہ کرتا ہے، تو اس کی والدہ کہتی ہے کہ تم پارٹی کو رہنے دو، تم اپنی زندگی کو سنبھالو، تم شبرا کو کبھی نہ کھونا، وہ ایک بہت اچھی لڑکی ہے۔ تو شامیر آ کر شبرا کو بولے گا کہ تم اگر کہو گی تو میں یہ سیاست یہ سب کچھ چھوڑ دوں گا، لیکن میں تمہیں ناراض بالکل نہیں دیکھ سکتا۔ ناظرین، یہ سب باتیں جب داؤد، ہارون اور مہرین کو پتہ چلیں گی تو ان کے سینوں میں تو سانپ لوٹ جائے گا۔ وہ تو یہی چاہتے تھے کہ وہ دونوں آپس میں لڑیں اور جدا ہو جائیں، لیکن یہ اتنا آسان نہیں ہوگا، تو آخر کا اینڈ میں ایسے ہی ہوگا۔ مہرین شبرا پہ قاتلانہ حملہ کروانے کے لیے کچھ گنڈوں کو بھیجے گی، لیکن شامیر کو اس کی سازش کا پتہ چل جائے گا اور وہ فوراً ہی اس جگہ پہنچ جائے گا۔ اس سے پہلے کہ وہ شبرا پہ حملہ کریں، گولی شامیر کو لگے گی۔ ناظرین، ہو سکتا ہے کہ شامیر کو یہ لوگ بچا لیں تو اس کی ہیپی اینڈنگ ہو جائے گی، کیونکہ آپ لوگوں کی ڈیمانڈ پہ اس کی بہت ساری شوٹنگ بعد میں بھی کی گئی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ اس کی اینڈنگ ہیپی کر دی گئی ہو۔ تو آپ لوگوں کی طرح ہم لوگ بھی یہی چاہتے ہیں کہ اس ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ ہو اور شبرا اور شامیر کو کوئی جدا نہ کر سکے۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔